औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। उम्मीद है आप लोग सब खैर आफियत से होंगे। आज की क्लास का आगाज़ करते हैं। सबसे पहले दुआ पढ़ लेते हैं। रब्बि शरह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। जी, हमने कल स्टार्ट किया था मदीना अरेबिक रीडर, और मदीना अरेबिक रीडर में हम ये एक्सरसाइज कर रहे थे जिसमें कि हमने मुब्तदा जो है उसको तब्दील करना है जमा में। और ज़ाहिर है जब हम मुब्तदा को जमा में तब्दील करते हैं यानी उसकी जिन्स जब तब्दील होती है तो खबर जो होती है वो जिन्स और सॉरी अदद चेंज होता है, जिन्स कह दिया मैंने। तो जो खबर होती है वो अदद और जिन्स के लिहाज से मुब्तदा को फॉलो करती है। ठीक है जी। अच्छा, एक रूल तो हमारे पास ये हो गया जुमला इस्मिया का कि खबर ने मुब्तदा को के मुताबिक आना है। किस लिहाज से? जिन्स और अदद के लिहाज से। अच्छा जी, मुब्तदा और खबर की जो होती है वुसअत वो क्या होती है उनकी? यानी मुब्तदा और खबर में से मारफा कौन सा होगा और नकिरा कौन सा होगा? जी उम्मे ईमान। मुब्तदा मुअर्रफा होता है और खबर नकरा होती है। मुब्तदा मारफा होता है और खबर नकरा होती है। एक हमने कोई ऐसी अ, जगह पढ़ा था जहाँ पे हमने खबर जो है उसको मारफा रखा था, याद है किसी को? किसी ऐसी जगह पे हमने जहाँ पे मतलब ये वाला रूल जो अभी उम्मे ईमान ने बताया ये 99% होता है, 99.9% या कुछ इस तरह, 100% नहीं होता ये रूल। और इसी तरह जो इससे पहले वाला रूल मैंने बताया वो भी 100% नहीं होता, उसकी भी एक्सेप्शन हमने देखी हुई है। अच्छा, तो इसमें हमारे पास क्या है कि कोई एक जगह हमने यहाँ पे देखा था कि जहाँ पे हमने खबर को मारफा रखा था। जी उम्मे ईमान। असल में जब हम ही के लिए इस्तेमाल करते हम्म। हैं ज़मीर, हम्म। मरफू ज़मीर। हम्म। हाँ जी, जब हम ही का उसमें पैदा करने की कोशिश करते हैं जुमला इस्मिया में ये माना, तो उसके लिए हम एक ज़मीर इस्तेमाल करते थे मुब्तदा और खबर के बीच में। और वो ज़मीर जो है वो हमेशा मुब्तदा के मुताबिक आती थी, यानी उसका जिन्स और अदद जो है वो मुब्तदा के मुताबिक होता था। तो उस वक़्त फिर हम खबर को जो है वो मारफा बना देते होते थे, बनाई थी हमने, ठीक है ना? तो ये एक एक्सेप्शन आ गई। अच्छा जी, उसके बाद इनके एराब क्या होते हैं? मुब्तदा और खबर के यानी जो जुमला इस्मिया के दोनों पार्ट्स हैं इनके एराब क्या होते हैं? एराब इन दोनों के क्या होते हैं? मुब्तदा और खबर के एराब क्या होते हैं? यानी मरफू होते हैं, मंसूब है, मजरूर है, हम जुमला इस्मिया में कैसे इनको रखते हैं? जी हफ्सा। मरफू। मरफू होते हैं, ये दोनों मरफू होते हैं और ये 100% होता है रूल, यानी ये रूल आपके पास चेंज नहीं होता, ये इसी तरह रहेगा। ठीक है जी। अच्छा, उसके बाद हमने देख किए थे 6 तक हम लोगों ने किया था, पार्ट नंबर 6 तक। और ये मुझे लगता है हफ्सा ने मेरा हल किया था। ठीक है जी। अच्छा, अब इसमें आज हम फिर कहाँ से स्टार्ट कर लेते हैं? ऊपर से स्टार्ट कर लेते हैं या उम्मे ईमान से आज हम स्टार्ट कर लेते हैं? नीचे से आज स्टार्ट कर लेते हैं। जी उम्मे ईमान। 7, 8, 9, 10 तक ये 4। हाजा तवीलुन हाउलाई हम्म। तीवालुन हम्म। हाजा वलदुन हाउलाई औलादुन हा- हाजा बन हाजा हाजा इब्नुन हम्म। हाउलाई अब्नाउन हम्म। हाजा अम्मुन हम्म। हाउलाई अम्मामुन। आमामुन। आमामुन। अच्छा जी, ये अम्मुन, अम्मुन किसको कहते हैं? अम्मुन किसको कहते हैं? जी गौसिया। मैम चचा को कहते हैं। चचा को कहते हैं, बिल्कुल सही। अच्छा, याद है आपको। अच्छा जी, रहीला जी, आपकी बारी आ गई। 11, 12, 13 और 14। हाजा हाजा शैतुन। हम्म। शेख कहते हैं ये जो ज़ईफ, ऐसे नहीं नहीं, में ए, ज़ईफ नहीं, मतलब रिस्पेक्ट के लिए यूज होता है लफ्ज। ठीक है शैतुन। ना? हम्म। हाउलाई शयूखुन। हम्म।
اور هذا ضيف، ہوں هؤلاء ضيوف، ہوں اور هذا زميل، ہوں هؤلاء زملاء. ہوں نمبر اور 14 یہ نیچے. هذا فقير، ہوں اور هؤلاء فقراء. فقراء. اچھا جی، یہ ضعیفن کا مطلب کسی کو آتا ہے جو نمبر 12 پہ ہے؟ ضعیفن، یہ یا ضعیفن جی میں کیا؟ بتا سکتی ہوں، جی جی بتا سکتی ہیں. یہ یا گیسٹ ہے. گیسٹ کے لیے، ہاں بالکل صحیح ہے، گیسٹ کے لیے. اور اردو میں ہم ایک ضعیف پڑھتے ہیں نا، اس میں عین آتا ہے، ٹھیک ہے نا، تو کئی دفعہ بہت سے لوگ اس کے ساتھ مکس کر دیتے ہیں. یہ گیسٹ کے لیے، مہمان کے لیے، ٹھیک ہے جی. اچھا جی، اور زمیلن ہم نے کیا پڑھا تھا جی؟ زمیلن پڑھا ہے ہم نے کہیں پیچھے؟ جی ایمان. جی کلاس فیلو. کلاس فیلو، بالکل صحیح ہے. تو اب اگر آپ دیکھیں تو یہاں سے ہمارے پاس زملاء سے ہمارے پاس کون سے ہمارے پاس غیر منصرف شروع ہو گیا یہاں پہ، ٹھیک ہے نا. یہ زملاء ہمارے پاس علماء کے وزن پہ ہمارے پاس آ رہا ہے. علماء، فقراء، پھر اغنیاء آپ کے پاس آ گیا انبیاء کے وزن پہ. اصدقاء، اطباء، یہ آپ کے پاس آگے غیر منصرف آگے، کیونکہ یہ وہ پیٹرن کے ساتھ میچ کر رہے ہیں. اچھا جی، آگے ہماری آگئی حفصہ آپ کی. جی حفصہ، 15 16 17 اور 18. هذا غني. ہوں هؤلاء أغنياء. ہوں هذا صديق. ہوں هؤلاء أصدقاء. ہوں هذا طبيب. هؤلاء أطباء. ہوں هذا فتن. هذا فتى. ہوں هؤلاء فتية. ہوں ٹھیک ہے جی. فقیر کا میننگ ہمیں پتا ہے، مطلب جو کیا کہنا چاہیے، غریب، ٹھیک ہے. غنی سخی یا جو ہوتا ہے اس کے لیے. صدیق دوست، طبیب ڈاکٹر. فتن اور فتیتن، فتن ہم نے پڑھا تھا نوجوان لڑکا، ٹھیک ہے نا. تو یہ آپ کے پاس آ گیا اس کا. اچھا، اس کے بعد باری آ گئی کس کی؟ ہاں جی، اشال آپ کی. یہ چار آپ کے 19 سے 22 تک. جی اشال پڑھیں گی یا نہیں؟ غوثیہ آپ پڑھ دیجئے 19 سے 22 تک. هذا أخ، هؤلاء إخوة، هذا جديد، هؤلاء جدد، هذا مدرس، هؤلاء مدرسون، هذا مهندس، هؤلاء مهندسون. اچھا جی، اس کے بعد لاسٹ 3 جو ہیں منال آپ پڑھ دیجئے. میم هذا فلاح. اس کا ہوگا هؤلاء فلاحون. هذا مجتہد، هؤلاء مجتہدون. هذا مسلم، هؤلاء مسلمون. مسلمون، ٹھیک ہے. فلاح کا میننگ؟ فلاح، فلاح یا فلاح؟ جی رحیلہ جی. کسان میں. کسان، بالکل صحیح. اچھا، اب یہاں سے اگر ہم دیکھیں تو ہمارے پاس یہ جو لاسٹ میں جا رہی ہیں مدرسون سے مسلمون تک، یہ ہمارے پاس ٹائپ چینج ہو گئی ہے. ہاں جی، یہ کون سی ٹائپ ہے جمع کی؟ یہ جمع کی کون سی قسم ہے؟ اوپر والی قسم جو ہے وہ ہمارے پاس جمع مکسر تھی، اور یہ نیچے والی کون سی قسم ہے؟ جی حفصہ. جمع سالم. جمع سالم مذکر. مذکر. جمع سالم مذکر ہے، بالکل صحیح ہے. صحیح، ٹھیک ہے. اچھا جی. کیا ہوا؟ چلیں جی آگے چلتے ہیں. نمبر 2 ہے جی، حول المفردات التي تحتها خط، جن کے نیچے لائن لگی ہوئی ہے.
ٹھیک ہے جی، کچھ ورڈز ہیں آپ کے پاس. الا جموعن، ان کو آپ نے چینج کر دینا ہے کس میں؟ جمع میں. کما ہوا موضحن فی المثال، بالکل اسی طرح جیسے مثال میں دیا گیا ہے. اب مثال میں کیا انہوں نے دیا ہے؟ مثال میں آپ کے پاس ہے جی من حاضر رجلو. اب اس کا ہم معنی بھی ان کے ساتھ ساتھ ہم ٹرانسلیشن بھی کریں گے. من حاضر رجلو، یہ آدمی کون ہے؟ ٹھیک ہے، تو جواب کیا ملا جی؟ ہوا حاجن، وہ حاجی ہے. اچھا، اب رجلن کے نیچے لائن لگی ہوئی ہے، انڈر لائن اس کو کیا ہوا ہے. اس کو میں نے کس میں چینج کرنا ہے؟ اس کو میں نے جمع میں چینج کرنا ہے. جب میں اس کو جمع میں چینج کروں گی تو اور بہت سی چیزیں جو ہیں وہ بھی ساتھ ساتھ چینج ہوں گی. کیا کیا چینج ہوگا آپ کے پاس؟ آپ کے پاس اسم اشارہ چینج ہو جائے گا، ٹھیک ہے، اور جو جواب ہے اس میں آپ کے پاس یہ بھی چینج ہو جائے گا، اور obviously یہ بھی چینج ہو جائے گا. ٹھیک ہے، تو یہ ہو گیا من ہؤلاء الرجال، یہ آدمی کون ہیں. اب جمع آ گئی آپ کے پاس. ہم حجاج، وہ حاجی یا حجاج کرام ہیں. ٹھیک ہے جی. اچھا جی، اب یہاں سے چلیں جی، ام ایمان آپ نے کرنا ہے جی 1 and 2. من أين هذا الطالب؟ ہوں، هو من الهند. پہلے اس کا ترجمہ کریں. یہ طالب علم ہوں یہ ہوں طالب علم کہاں سے ہے؟ وہ ہوں ہندوستان سے ہے. من ہوں. أين هؤلاء الطلاب؟ ہاؤلاء التل توئیں جو ہوتا ہے وہ آپ کے پاس حروف شمسی ہے، تو شمسی. ہاؤلاء الطلاب آئے گا. ٹھیک ہے، جیسے یہاں پہ دیکھیں نا توئیں کے اوپر لام خالی ہے، لام تعریف جو ہے. ٹھیک ہے نا. اچھا Yes. جی چلیں، کریں کمپلیٹ اس کو. ہم من ہوں الہندی. ہوں. تو ترجمہ کیا ہوگا پھر جب آپ نے جمع میں چینج کر دیا تو؟ وہ سب سوری طالب علم کہاں سے ہیں؟ وہ ہندوستان سے ہیں. سوری یہ ہاؤلاء طالب علم. الطلاب، یہ طلباء، اردو میں ہم کہتے ہیں طلباء بولتے ہیں. ٹھیک ہے، یہ طلباء کہاں سے ہیں؟ وہ ہندوستان سے ہیں. ہاں جی، نمبر 2. أين التاج أين أين التاجر الكبير؟ هو في السوق. بڑا تاجر کہاں ہے؟ وہ بازار میں ہے. أين تجار الكبار؟ هو في هو سوري هم في السوق. ہوم فسوق. ٹھیک ہے نا. اب یہاں پہ ہمیں پتا ہے کہ یہ ہمارے پاس جو ہے وہ بن رہا ہے مرکب توصیفی. تو مرکب توصیفی میں جو صفت ہوتی ہے وہ موصوف کے اکارڈنگ آئے گی. تو اگر ہم نے تاجر کو تجار میں چینج کیا ہے تو کبیر کو کبار. ٹھیک ہے جی، یہاں اوپر یہ جو ہم نے پڑھے ہیں یہ سارے یہاں پہ اب استعمال ہو رہے ہیں، کبار. اچھا جی، کدھر گیا؟ اچھا جی، آگے باری آ گئی رحیلہ جی آپ کی، نمبر 3 اور 4. أين المدرس الجديد؟ نیا استاد کدھر ہے؟ کہاں ہے؟ ہاں ہے ٹھیک. ہوا وہ عند المدیری، وہ پرنسپل کے پاس ہے. ہوں جی اچھا میم، اس میں ہوگا مدرس کی جمع مدرسون. مدرسون. اچھا تو آئینہ پھر آئینہ ہی رہے گا. ہاں، آئینہ جو آپ کے پاس جو یہ ہے نا حروف اسماء استفہام ہے نا، جی کوسچن کے لیے وہی. آپ استعمال کر رہے ہیں، تو یہ ایسے کیسے ہی رہے گا، اس کو کوئی فرق نہیں پڑے گا. آئینہ مدرسون الجدد جدودو. ہم عند المدیری. نیکسٹ. أين الطالب الجديد؟ أين الطالب نیا طالب علم کہاں ہے؟ ہوا فی الفصل، کیا وہ کلاس میں ہے؟ أين الطلاب الجدد هم في الفصل. اہم فی الفصل، بالکل صحیح ہے. ٹھیک ہے، یہ آپ کے پاس آ گیا جدو دن. تو ال لگ جائے گا تو جدو
दू हो जाएगा, ठीक है। ये आ गया आपके पास मुदर्रिसूना, और ये हमारे पास आ गया तुलाब की तो सबसे पहले हमने पढ़ी थी, तालिब की तुल्लाबुन, ठीक है। अच्छा जी, आगे बारी आ गई किसकी, मनाल आपकी, 5 और 6। पाँच छः अहाजत अहाजत तालिबु गनीजुन, क्या वो तालिब इल्म गनी है, अमीर है। ला हुआ फकीरुन, नहीं वो फकीर है। तो इसका होगा अहाउलाई अहाउलाई तुल्लाबु अहाउलाई तुल्लाबु गनी की हमने क्या पढ़ी है अगनिया ऊपर जमा, अगनियाउ। अगनियाउ, ला हम्म नहीं, हाउलाई फुकराउ। हुआ है यहाँ पे। ओ हम्म हम फुकराउ। नेक्स्ट, अगला नंबर 6। नंबर 6, मन हाजर रजुलु, वो मर्द कौन है। ये मर्द कौन है। हुआ ये मर्द कौन, सॉरी, हुआ ज़ईफुन, वो बूढ़ा है, ज़ईफ है। मन मेहमान है, मेहमान। ये ज़ईफ जो है मेहमान है, वो ज़ईफ जो होता है वो ज़ौद, वो ज़ईफ ये होता है ज़ईफ, ठीक है। ये ज़ईफ है, उसमें आइन आती है, इसका मतलब है मेहमान। वो मेहमान है, वो एक मेहमान है, ठीक है ना। क्योंकि इसके साथ हमारे पास एक का, हाँ जी, यहाँ पे ये भी हमने करना था। जैसे ऊपर है हुआ फकीरुन, वो फकीर है, वो गरीब है। तो अब यहाँ पे अगर मैं इसका यहाँ पे इसका तर्जमा कर सकती हूँ, वो एक मेहमान है। और एक का लफ्ज मैं यहाँ पे क्यों लगा रही हूँ, क्योंकि मेरे पास नहीं नहीं, ठीक है, सॉरी, ये इसी तरह ही आएगा, वो मेहमान है। वो मेरे ज़हन में दूसरी चीज आ गई थी। सही है, हाँ जी, इसको करें, जमा में करें चेंज। सॉरी, रजुलुन को। मन हाउलाई हम्म हाउलाई रजालु, हम्म हम हम हम्म ज़ुयूफ। ज़ुयूफुन, बिल्कुल सही। अच्छा जी, आगे बारी आ गई हफ्सा आपकी, नंबर 7 और 8। ली अखुन कबीरुन, हम्म ये बड़े ली का क्या ली मतलब होता ली है? का मतलब है मेरा, मेरे लिए। मेरा। ये लामे जर, और लामे जर के साथ जो है वो या लगी हुई है, या है मुतकल्लम, ठीक है ना। तो मैं कहूंगी मेरा, या मेरे लिए। मेरे लिए तो नहीं, मैं कहूंगी मेरा। अखुन भाई, कबीरुन बड़ा, मेरा एक बड़ा भाई है, ठीक है। मेरा एक बड़ा बड़ा भाई भाई है। है। आगे पढ़े, हुआ। हुआ तालिबुन बिल जामिअती, हम्म वो हम्म यूनिवर्सिटी यूनिवर्सिटी वो यूनिवर्सिटी यूनिवर्सिटी का, की तालिब है, यूनिवर्सिटी का तालिब तालिब इल्म है, इल्म है। ठीक है। हाँ जी। अब इसमें आपने किसको जमा बनानी है, अखुन की जमा बनानी है। तो अखुन की जमा बनाएंगे तो क्या बन जाएगी, इखवान। इखवान भी बन जाएगी। और यहाँ पे हमने जो पढ़ी थी वो इखवातुन बनी थी, हम वो यहाँ पे वो वाली इस्तेमाल करते हैं, इख, ऊपर हम पढ़ के आए हैं वातुन। इखवातुन, ठीक है। अच्छा, जब हम इसको चेंज करेंगे तो क्या कबीर भी चेंज होगा। यस मैम। वो भी चेंज होगा। वो क्यों चेंज होगा, वो इसलिए कि ये आपके पास क्या बन रहा है, मुरक्कबे मुरक्कब तौसीफी बन रहा है। तौसीफी। तो वो कबीर की हमने ऊपर जमा क्या पढ़ी थी, किबारुन। किबार। तो ये हो जाएगा ली इखवतुन किबारुन। किबार। हम्म, मेरे बड़े भाई हैं, अब जमा आ गई, ठीक है। अच्छा, अब आगे यहाँ पे क्या चेंजेस फिर आएगी जब मैं ज्यादा भाइयों के लिए बात करूंगी तो। हम हम्म हम तुल्लाबु बिल हम्म जामिअती। हम तुल्लाबुन बिल जामिया थी, वो सब, यानी वो अब ज्यादा की हम बात कर रहे हैं कि वो यूनिवर्सिटी के तुलबा हैं, ठीक है। अच्छा जी, अब नंबर 8 पे आ जाए, ऐना सदीकु का। अईना सदीकुका,
میرا دوست کہاں ہے؟ کا نہیں، کا تیرا کا تیرا تیرا ہم، تیرا دوست کہاں ہے؟ ہم، ذهب إلى المكتبة. ہم، وہ وہ ہم، اسکول کی طرف گیا ہے. مکتبتی کس کو بولتے ہیں؟ مکتبتی لائبریری، آفس، لائبریری. لائبریری، وہ لائبریری کی طرف گیا، وہ ٹھیک ہے؟ لائبریری کی طرف گیا. ہاں، اب آپ نے کس کو چینج کرنا ہے؟ صدیقو، صدیقو کے اوپر ہم نے جمع کیا پڑھی؟ أصدقاء. تو کیا بن جائے گا پھر اس میں جب چینجز آئیں گی؟ تو اینا أين أصدقاء أصدقاءك؟ اصدقاؤکا، ٹھیک ہے؟ اوکا. یہ آ جائے گا آپ کے پاس، یہ دیکھو اصدقاؤ، اور آگے آپ کے پاس جو ہے وہ کا ضمیر آ جائے گی. تمہارے دوست کہاں ہیں؟ پہلے ہم نے ایک دوست کے بارے میں پوچھا تھا، اب ہم اس کے زیادہ دوستوں کے بارے میں پوچھ رہے ہیں، تو ہم کہیں گے تمہارے دوست کہاں ہیں؟ این اصدقاؤکا، ٹھیک ہے؟ اچھا، اب یہاں پہ پھر کیا چینجز آئیں گی اس والے جملے میں جو اس سے اگلا والا ہے؟ ذہب الی المکتبتی، تو یہ کیا بن جائے گا پھر؟ جی حفصہ. میم اچھا، ذهب إلى المكتبة. تو جب ہم زیادہ کے لیے بات کر رہے ہیں تو ذهبوا پھر ہم ذهبوا بالکل صحیح. ذہبوا الی المکتبتی، وہ سب گئے کس کی طرف؟ لائبریری کی طرف. بالکل صحیح. لائبریری. بالکل صحیح. اچھا جی، غوثیہ آپ کی باری آ میم گئی. جی میم یہ جو 8 والا ہے اس کے اندر یہ نہیں آئے گا کہ آئینہ اصدقاؤکم؟ اصدقاؤکم، کا کو کس لیے چینج کریں گے ہم؟ اس کو جمع میں نہیں تمہارے کرنا؟ دوست کر سکتے ہیں، لیکن میرے خیال میں ضرورت نہیں ہے اس کو کرنے کی. دیکھو نا، تمہارا دوست کہاں ہے اور تمہارے دوست، اگر میں تم سے ایک سے زیادہ آپ کے دوستوں کے بارے میں پوچھ رہی ہوں تو کہوں گی تمہارے دوست کہاں ہیں. کر سکتے ہیں، اصدقاؤکم کر دیں گے تو کہیں گے تم سب کے دوست کہاں ہیں، تم سب کے دوست کہاں ہیں. لیکن اگر اس طرح کریں گے تو اس طرح بھی ٹھیک ہو جائے گا، اگر ہم صرف صدیق کو چینج کر دیں گے. ویسے میں چیک کروں گی، اس کی ہے اس میں چیک کر لوں گی اس میں انہوں نے کیا آنسر دیا ہوا ہے، لیکن یہ ہو سکتا ہے، دونوں طرح سے ہو سکتا ہے، لیکن دونوں طرح سے ہو سکتا ہے. لیکن میرے خیال میں اس کو وہ ضمیر کو چینج کرنے کی ضرورت نہیں ہے، اس کے بغیر بھی کام چل جاتا ہے. لیکن کم میں تو زیادہ لوگ آ جائیں گے، کم میں تم سب کے دوست آ جائے گا نا. ہاں نہیں، وہ یہ ہے نا کہ انہوں نے اوپر یہ کہا ہوا نا کہ جو انڈر لائن کیے ہوئے نا ورڈ، ان کی ہم نے جمع بنانی ہے، ٹھیک ہے نا، ان کی ہم نے جمع بنانی ہے. اب یہاں پہ یہ صدیقو کا جو ہے یہ ہمارے پاس بن گیا، کیا اسے کہتے ہیں، مرکب اضافی. تو اس کو پورے کو انہوں نے انڈر لائن کیا ہوا ہے، ٹھیک ہے نا. تو اب یہ دو طرح سے ہو سکتا ہے. اب اس میں کیا ہے کہ اگر میں کہوں کہ جی یہ اس کا بن رہا ہے نا آئینہ صدیقو کا، تمہارا دوست کہاں ہے، تو میں اگر کہوں تمہارے دوست کہاں ہیں، پہلے میں نے ایک کے بارے میں بات کی ہے، مطلب آپ کے ایک دوست کے بارے میں بات کی، اب میں کہتی ہوں کہ آپ کے اگر ایک سے زیادہ دوست ہیں ان کے بارے میں پوچھ رہی ہوں. ایسے بھی ہو سکتا ہے، یعنی میں یہ کروں کہ صدیقو کا جمع کر دوں، اصدقاؤ اور کا کو ویسے ہی رہنے دوں. صحیح، تو اور یہ ٹھیک بھی ہو. میں کر سکتی ہوں کہ اصدقاؤ کو بھی چینج کر دوں اور کا کو بھی چینج کر دوں. اب یہ دو طرح سے جملہ بن رہا ہے، صحیح، تو میرے ٹھیک. خیال میں تو دونوں طرح سے ٹھیک ہے. ٹھیک ہے. اچھا جی، آگے باری آ گئی غوثیہ آپ کی، 9 اور 10. جی. محمد لہو ابن صغیر، محمد کا بیٹا چھوٹا ہے. ہوا طالب محمد فی کا بیٹا المدرسۃ، چھوٹا ہے. محمد لہو ابن صغیر. یہ کیا بن رہا ہے؟ ابن صغیر. ابن صغیر چھوٹا بیٹا ہی تو ہوا. یہ کیا بن رہا ہے ابن صغیر؟ یہ توصیفی ہے. تو پھر اس کی توصیفی کا ہم ترجمہ کیسے کریں گے؟ چھوٹا بیٹا، آپ نے کہا محمد کا بیٹا چھوٹا ہے، محمد کا ایک چھوٹا بیٹا ہے. چلیں آگے. غلط ہے میم.
नहीं नहीं ठीक है। जी। हम्म हुआ तालिबुन फिल मदरसती, हम्म वो मदरसे में तालिब इल्म है। हम्म। अब इब्नू को आपने करना है चेंज, जमा में करना है। मैम सगीरुन का असगारुन होता है। सिगारुन, सिगारुन। सिगारुन। हम्म अच्छा। मोहम्मदुन हम्म लहू अब हम्म अबनाउन सगारुन। सही। आगे क्या चेंजेस आएंगी अगले वाले जुमले में? जी जी। हुम तुल्लाबुन फिल मदरसती। बिल्कुल सही। नंबर 10। अजमीलु का मुजतहिदुन, क्या तुम्हारा क्लास फेलो हम्म मेहनती है? नाम, हम्म हाँ। हुआ मुजतहिदुन। हम्म अजमाइलु का, अजमाइलु का मुजतहिदूना। हम्म नाम, हुम मुजतहिदूना। हम्म। जमीलुका का आपके पास होता है जुमलाउ, अच्छा। जुमलाउ। ठीक है ना, जुमलाउ का। जुमलाउ का, अजुमलाउ का। हम्म अच्छा हाँ। मुजतहिदून। नाम मुंह हुआ। चला गया, दिख हाँ नहीं रहा। अब देखें। नाम मुजतहिदून। अब ये भी देखें उसी तरह का आ गया जैसे 8 वाला था। ठीक है ना, इसमें भी आपके पास आ गया मुरक्कब इजाफी आ गया। अब इसमें भी हम दो तरह से कर सकते हैं। ठीक है, अगर हम ये करते हैं कि काफ को मतलब जमीर को भी अगर जमा बना दें तो फिर भी आ जाएगा जुमलाउकुम। लेकिन अगर हम जमीर को सिंगल ही रखते हैं, इसी तरह रखते हैं और सिर्फ जमीलू का चेंज करते हैं तो जुमलाउ, जुमलाउ का फिर हमारे पास आ जाएगा। ठीक है जी। क्या टाइम हुआ? तो टाइम तो काफी हो गया। मैम वैसे इसमें जमीर ना सिंगल ही रहेगी, मुझे ऐसे लगता है। हाँ लेकिन ये कि अगर मेरे ख्याल में जो चेंज कर दें तो उसमें हर्ज नहीं है, मतलब हो क्योंकि सकती है। नॉर्मली भी अगर हम जैसे सवाल को देखें ना कि क्या तुम सबके क्लास फेलो मेहनती हैं, हम्म तो सबका जवाब तो नाम नहीं होगा ना। तो आपका जवाब तो हमने होगा। अच्छा जी, चलिए ये करते हैं। अजिफल अस्माल आतियता मर्रतन इला इस्मिन जाहिरिन। अच्छा जी, आपके पास पहला एक इसम दिया गया और उसको आपने पहले तो उसको मुजाफ बनाना है किसका? इसम जाहिर का, पहली दफा। व उखरा इला जमीरिन, और दूसरी दफा आपने उसको जमीर के साथ जोड़ना है। कमा हुआ मुवज़्ज़हुन फिल मिसाली, जैसे मिसाल में दिया गया है। मिसाल में क्या है जी? अबनाउन है और आगे है जी मोहम्मद। तो जब हम इनको करेंगे तो ये बन जाएगा अबनाउ मोहम्मदिन, मोहम्मद के बेटे। और फिर उसको जब मैं ज़मीर के साथ जोड़ूंगी यानी मोहम्मद के बेटे, मैं अब कहूंगी उसके बेटे। तो उसके बेटे के लिए मैं क्या करूंगी जी? हु ज़मीर आ जाएगा, तो वो बन जाएगा अबनाउ हुम। ठीक है, तो इस तरह ये जोड़ना है, लेकिन जोड़ने के साथ साथ जो है वो इसका तर्जमा भी करना है। अच्छा जी, तो ये हम कर लेते हैं। कौन आया था? हुमा जी आई थी बाद में मेरा ख्याल, है ना? हाँ चलें हुमा जी, जी आप जी। पहले ये स्टार्ट करें, फर्स्ट वन। हाँ जी। ये है आपका अस्माउन फातिमातुन फातिमातिन। इसके साथ जोड़ना है आपने। नहीं नहीं सॉरी नहीं सॉरी, इसे हम्म तुलाब के साथ गुड़ जोड़ना है ना, ये तो सॉरी सॉरी सॉरी, हम्म है ना, हम्म तुलाब के साथ गुड़ जोड़ना है ना। जी जी। ओके ओके। माउन तुलाबिन, ये आपके पास ठीक है, मुजाफ है। अस्माउन तुलाबिन। देखें, अस्मा उन को अच्छा। आपने मुजाफ बनाना है और जी जी। तुल्लाब को आपने बनाना है मुजाफ इलैह। अब जरा रूल के मुताबिक इनको जोड़ें अच्छा कि मुजाफ के रूल क्या होते हैं और मुजाफ ओके इलैह ओके के ओके क्या रूल होते हैं। चलिए ठीक है ठीक है। अस्माउ अस्माउ तुलाबिन। अस्मा उत्तुल्ला बी, बिन नहीं आएगा क्यों? मेरी क्योंकि आवाज इसके नहीं आ साथ रही, अल लगा हेलो। हुआ है। हाँ जी आ रही, अब आ रही है आपकी आवाज। अस्मा उत्तुल्ला बी। हाँ ठीक है, लगा ठीक। मीनिंग क्या होगा इसका? जी। बी हम्म, अस्माउ तुलाबी जी। तुलबा के
नाम। तुलबा के नाम, बिल्कुल सही। अच्छा, अब यही जो है आपके पास अस्माउ उन जो है, इसको अब आप नाम ले जाएं, उठा के इसके साथ जोड़ें। अस्माउहुम। आपकी आवाज नहीं आ रही उमा जी। जी अस्माउहुम, जी जी मैंने ये बोला। हाँ सही है, अस्माउहुम। तो आता इसकी हाँ है अब आइए, तो इसकी क्या ट्रांसलेशन होगी अस्माउहुम की? जी उनके नाम, उनके नाम। उनके नाम, बिल्कुल सही है, बिल्कुल सही। अच्छा जी, जी उम्मे ईमान, इससे नेक्स्ट वाला। जुम जुम जुमलाउ हामिदिन। हम्म हामिद हामिद का हम जमात साथी। जुमलाउ है, जुमलाउ का जुमलाउ है, वाहिद है, जमा है? जमा, सॉरी। हम्म हामिद के हम जमात साथी। हम्म जुमलाउ का हम्म तुम्हारे जमात साथी। सही। अच्छा जी, क्या नाम है, मनाल, नेक्स्ट वाला। अ, अस ये होगा अस्दिक़ाउल मुदर्रिसी। हम्म इसका होगा तो मेहनती मेहनती कहाँ से आ गया? अस्दिकाऊ किसकी जमा है? सादिक। नो, ऊपर हमने किसका बनाया है? सदीक, सदीक, ठीक है, दोस्त, ठीक है जी। तो अस्दिकाउल मुदर्रिसी, मुदर्रिस यानी उस्ताद, उस्ताद के। उस्ताद के दोस्त। तो जब मैं इसको हु के साथ जोड़ूंगी तो फिर क्या बनेगा? मुदर्रिस। अस्दिक़ाउहु हम्म अस्दिक़ाउहुल हम्म मुदर्रिसी। हम्म और ये हम्म बनेगा हम्म। अस्दिकाउल मुदर्रिसी आ गया, ठीक है ना? उसके बाद आपने क्या करना है, इसको हटाना है और मुदर्रिस की जगह पे हु जमीर ले आनी है। तो फिर क्या बन जाएगा? अस्दिकाउ हु, अस्दिकाउ हु। तो इसकी अब उर्दू ट्रांसलेशन क्या होगी? उनके दोस्त। उनके या उसके? उसके। उसके, हु वाकस जो है किसके लिए आता है? वाहिद के लिए। वाहिद के लिए आता है, बिल्कुल सही। जी राहिला जी, आपने हैंड रेज किया हुआ है। मैम एक क्वेश्चन है कि ये हम्म। जुमला का कैसे आया? जुमला ऊ नहीं आएगा यहाँ? नहीं, वो आगे उन्होंने दिया हुआ है। अच्छा अच्छा अच्छा, हाँ, वही। उसके साथ हमने उसको करना है, मैच करना है जी, आगे उन्होंने दिए हुए ना, तो उसी के साथ हमने इसको करना है, इसलिए हमने उसके साथ मिलाया था। अच्छा जी, ये आ गई जी। कितना टाइम रह गया? हमारा टाइम भी थोड़ा रह गया। चेंज इकराल मिसाला सुम्मा हविल जुमल आतिया मिसलुहु, मिसाल को पढ़े और उसके मुताबिक आपने फिर जुमले जो है उनको चेंज करना है, उसमें आपने सब्जेक्ट को। अच्छा जी, मिसाल क्या है? अत्तालिबु ज़हाबा इलल मतामी, तालिब इल्म ज़हाबा गया, इलल मतामी रेस्टोरेंट की तरफ, ठीक है। अब तालिब इल्म को हमने चेंज किया जी, तुल्लाबु, तुल्लाबु ज़हाबू इलल मतामी, तालिब इल्म गए रेस्टोरेंट की तरफ, ठीक है। अच्छा, यानी अगर मैं इसको चेंज करती हूँ, असल में मैं चेंज किसको कर रही हूँ? फर्स्ट फर्स्ट को, लेकिन जब मैं इसको चेंज करूंगी तो आगे आपके पास जाहिर है ये जो फेल दिया गया है इसमें भी चेंजेस आएंगी, ठीक है। अच्छा जी, एक ही अब हम पूछ लेते हैं किससे, राहिला जी आप कर दें नंबर 1 वाला। तालिबु जलसा फिल फसली। हम्म तालिब इल्म क्लास में बैठा। हम्म तो इसका तालिब इल्म को जब मैं तुल्लाबू में चेंज करूंगी तो फिर क्या बन जाएगा? तुल्लाबु जालिसून। हम्म जमा के लिए क्या इस्तेमाल करते हैं? गायब, जालिसून। जाली सूना क्यों?
जालिसू, हम्म, ज़हबू ज़हबू है तो उसी पैटर्न पे देखें क्या आएगा। पे जालिसू आएगा ना। जालिसू क्यों आएगा? जालासू, लाम के नीचे जेर क्यों लेकर आ रही है? जालासू। देखेंगे एक ही पैटर्न पे है।